Dear students, move towards page number 52. The topic is a freely suspended magnet always points in the north-south direction. आज़ादाना तौर पर मुअत्तिल मगनातीस हमेशा शुमाल जुनूब सिमत की तरफ रुख करता है. Magnets can only point from north to south if they are allowed to float freely. मगनातीस हमेशा शुमाल से जुनूब सिमत की तरफ रुख करते हैं अगर उन्हें आज़ादाना तौर पर मुअत्तिल होने की इजाज़त दी जाए. This process can be done by suspending the magnet on a string. ये अमल धागे पर मगनातीस को मुअत्तिल करके किया जा सकता है. It is because opposite poles attract and alike poles repel each other. इसकी वजह यह है कि मुखालिफ कुतब एक दूसरे को राग़िब करते हैं और यकसा कुतब एक दूसरे को पीछे हटाते हैं. The uses of magnetic material in daily life. रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मगनातीसी अशिया के इस्तेमालात. Magnets are usually used on the doors to properly close the refrigerators and freezers. मगनातीस फ्रिज और फ्रीज़र को सही तरीके से बंद करने के लिए दरवाज़ों पर इस्तेमाल किए जाते हैं. They provide powers to the speakers in stereos, earphones and televisions. ये स्टीरियोस कानों के आले और टेलीविज़न में स्पीकर को बिजली फराहम करते हैं. Magnets are used to store data in the computers. मगनातीस कंप्यूटर्स में मालूमात ज़ख़ीरा करने के लिए भी इस्तेमाल होते हैं. They are important in scanning machines called MRIs, magnetic resonance imagery, which doctors use to look inside the human bodies. ये MRI मगनातीसी गूंज की तस्वीरें नामी मशीनों को स्कैन करने में भी अहम है, जिन्हें डॉक्टर इंसानी जिस्मों के अंदर देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं. Next topic is magnets can be formed and stored. मगनातीस को तश्कील और ज़ख़ीरा किया जा सकता है. Magnets can be made by placing a magnetic material such as iron or steel in a strong magnetic field. मगनातीसी मवाद जैसे आयरन या स्टील को मजबूत मगनातीसी मैदान में रखकर तश्कील किया जा सकता है. Permanent, temporary and electromagnets can be produced in this way. मुस्तकिल, आर्जी और बरकी मगनातीस इस तरह तैयार किए जा सकते हैं. The materials that can be easily magnetized are arranged in small units called domains such as iron, steel, nickel and cobalt. आसानी से मैग्नेटाइज किए जाने वाले मवाद को छोटी यूनिटों में तरतीब दिया जाता है जिनको डोमेन कहा जाता है, जैसे आयरन, स्टील, निकल और कोबाल्ट. टेम्पररी एंड परमानेंट मैग्नेट्स, आर्जी और मुस्तकिल मगनातीस. मैग्नेट्स आर पावर्ड बाय एटम्स. द डिफरेंस बिटवीन अ परमानेंट मैग्नेट एंड अ टेम्पररी मैग्नेट इज़ इन देयर एटॉमिक स्ट्रक्चर. यानी मगनातीस एटमों से बनते हैं. एक मुस्तकिल मगनातीस और एक आर्जी मगनातीस के दरमियान फ़र्क करने में एटमी ढांचे की वजह से ही है. परमानेंट मैग्नेट्स हैव देयर एटम्स अलाइंड ऑल द टाइम. मुस्तकिल मगनातीस हर वक्त अपनी एटमी सफ़ में रहते हैं. टेम्पररी मैग्नेट्स हैव देयर एटम्स अलाइंड ओनली व्हाइल अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अ स्ट्रॉन्ग एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड. आर्जी मगनातीस सिर्फ मजबूत बैरूनी मगनातीसी फील्ड्स के असर व रसूख के तहत ही अपनी एटमी सफ़ से मुंसलिक होते हैं. यानी जब तक उनके लिए एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई होगी तब तक उनके एटम्स अलाइंड होंगे, लेकिन जैसे ही वो मैग्नेटिक फील्ड रिमूव होगी उनके एटम्स अलाइनमेंट से हट जाएंगे और उनके एटम्स डी अरेंज हो जाएंगे. डियर स्टूडेंट्स, मूव टुवर्ड्स पेज नंबर 53. पेज नंबर 53 पे हमारे पास एक्सरसाइज है यानी मश्क. फर्स्ट क्वेश्चन इज़ टिक द करेक्ट आंसर. दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं. विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ नॉट एन इंसुलेटर. इनमें से कौन सा गैर मौसल नहीं है. ऑप्शन ए ग्लास, ऑप्शन बी एयर, ऑप्शन सी प्लास्टिक, ऑप्शन डी आयरन. सो करेक्ट ऑप्शन इज़ ऑप्शन डी आयरन यानी लोहा, क्योंकि लोहा हमारे पास एक कंडक्टर है. लोहा हमारे पास इंसुलेटर नहीं है. नंबर 2 इज़ अ डिवाइस डिज़ाइन टू ओपन और क्लोज अ सर्किट इज़ कॉल्ड. सर्किट खोलने या बंद करने के लिए तैयार करदा आले को कहा जाता है. ए स्विच, बी फ्यूज, सी बल्ब, डी बैटरी. सो द करेक्ट ऑप्शन इज़ ए स्विच. नंबर 3 इज़ अ मैग्नेट हैज़ डैश पोल्स. मगनातीस के डैश कुतब होते हैं. ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 2, ऑप्शन 3 एंड ऑप्शन डी 4. सो द करेक्ट ऑप्शन इज़ बी 2 यानी 2 पोल्स होते हैं, एक होता है नॉर्थ, एक होता है साउथ. नंबर 4 इज़ लाइक पोल्स ऑफ मैग्नेट्स डैश ईच अदर. मगनातीस के यकसा कुतब एक दूसरे को
ڈیش کرتے ہیں۔ آپشن اے ریپیل یعنی دور، آپشن بی اٹریکٹ یعنی راغب، آپشن سی فارورڈ یعنی آگے، آپشن ڈی ریورس یعنی پیچھے۔ سو دا کریکٹ آپشن از اے ریپیل، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ لائک پولز ہمیشہ ایک دوسرے کو ریپیل کرتے ہیں۔ نمبر 5 is the materials which are not attracted towards a magnet are، وہ اشیاء جو مقناطیس کی طرف راغب نہیں ہوتی انہیں کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے کنڈکٹر یعنی موصل، آپشن بی انسولیٹر یعنی غیر موصل، آپشن سی میگنیٹک یعنی مقناطیسی، آپشن ڈی نان میگنیٹک یعنی غیر مقناطیسی۔ سو دا کریکٹ آپشن از ڈی یعنی نان میگنیٹک، غیر مقناطیسی۔ کویشچن نمبر 2 is answer the following questions briefly، یعنی درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات دیں۔ کویشچن 1 is what is magnet define electric circuit، یعنی مقناطیس کیا ہے اور برقی سرکٹ کی وضاحت کریں۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، آپ نے پڑھ لیا ہے میگنیٹ کے بارے میں بھی اور سرکٹ کے بارے میں بھی، تو آپ نے یہاں پر وہ چیزیں ایکسپلین کر دینی ہیں۔ الیکٹرک سرکٹ کا لکھنا ہے کہ الیکٹرک سرکٹ از اے پاتھ ان وچ الیکٹرانس فرام اے وولٹیج اور کرنٹ سورس فلو، وہ سارا آپ نے لکھنا ہے۔ اور میگنیٹک کا آپ نے لکھنا ہے کہ وہ مٹیریل جو اٹریکٹ ہوتے ہیں میگنیٹ کی طرف وہ میگنیٹک ہوتے ہیں، اور میگنیٹک پراپرٹیز ایک میگنیٹ میں ہوتی ہیں۔ میگنیٹ وہ ہوتا ہے جس کے نارتھ ساؤتھ پولز ہوتے ہیں اور اپنی طرف چیزوں کو کھینچنے کی طاقت رکھتا ہے۔ کویشچن 2 is how a freely suspended magnet works، آزادانہ طور پر معطل مقناطیس کیسے کام کرتا ہے۔ نمبر 3 differentiate between open and closed circuit، کھلے اور بند سرکٹ کے مابین فرق کریں۔ کویشچن نمبر 4 is name 2 non-magnetic material، یعنی کچھ غیر مقناطیسی اشیاء کے نام بتائیں۔ ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہم نے میگنیٹک اشیاء اور نان میگنیٹک اشیاء کے بارے میں پڑھا تھا۔ نان میگنیٹک میں ہمارے پاس ہینگرز، بکس، ٹوائز اور ربڑ وغیرہ کی اشیاء آ سکتی ہیں، تو آپ ان کے نام یہاں پہ لکھ سکتے ہیں۔ نمبر 5 is what is permanent magnet how magnet is formed، مستقل مقناطیس کیا ہے اور مقناطیس کیسے بنتا ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے ایٹمز کی ارینجمنٹ کے حوالے سے پرماننٹ میگنیٹ کی ڈیفینیشن بتا دینی ہے کہ وہ کیا ہوتا ہے، اور میگنیٹ کس طرح بنتا ہے وہ بھی آپ نے یہاں پہ بتا دینا ہے۔ کویشچن نمبر 6 is a magnet has poles explain it، یعنی ایک مقناطیس کے قطب ہوتے ہیں، اس کی وضاحت کریں۔ یہاں پہ آپ نے بتانا ہے کہ مقناطیس کے نارتھ اور ساؤتھ پولز ہوتے ہیں، ان کی اٹریکشن ریپلجن کس طرح ہوتی ہے، وہ سارا آپ نے ہلکا ہلکا بتا دینا ہے۔ کویشچن نمبر 3 is answer the following question in detail، یعنی درج ذیل سوالات کے تفصیل سے جواب دیں۔ نمبر 1 is investigate that a freely suspended magnet always points in the north-south direction، یعنی آزادانہ طور پر معطل مقناطیس ہمیشہ مستقل سمت کی طرف اشارہ کرتا ہے، ثابت کریں۔ تو ہم نے اس کے بارے میں پڑھا ہے کہ a magnet can only point from north to south if they are allowed to float freely۔ This process can be done by suspending the magnet on a string۔ It is because opposite poles attract and alike poles repel each other۔ تو آپ نے اس چیز کو یہاں پہ اتار دینا ہے۔ Question 2 is identify the various uses of magnet and magnetic materials in daily life، یعنی روزمرہ کی زندگی مقناطیس اور مقناطیسی مواد کے مختلف استعمال کی شناخت کریں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پر آپ نے یوزز کو لکھ لینا ہے۔ Question 3 is demonstrate that how magnets can be formed and stored، یعنی مقناطیس کس طرح تشکیل اور ذخیرہ ہو سکتے ہیں، عملی مظاہرہ کریں۔ Question 4 is distinguish between insulators and conductor، موصل اور غیر موصل کے مابین فرق کریں۔ یہاں پہ آپ نے بتانا ہے کہ انسولیٹرز کیا ہوتے ہیں اور کنڈکٹرز کیا ہوتے ہیں، اور ایگزامپلس کے تھرو بھی آپ یہاں پر آگے ڈیٹیل دے سکتے ہیں۔ Question 5 is make a simple electric circuit، آپ نے یہاں پہ ایک سادہ برقی سرکٹ بنانا ہے اور اس کے بارے میں آپ نے تھوڑی سی معلومات بھی دینی ہے۔ Question 6 is differentiate between an open and closed circuit، یعنی کھلے اور بند بجلی کے سرکٹ میں فرق کرنا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پر آپ ڈائیگرام بھی بنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمارا چیپٹر نمبر 9 کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔